अजीम आलम मुबल्लिग इस्लाम पीर तरीक़त रहबर शरीयत आफ्ताब वलायत शहनशाह नक्शबंद ख्वाजा खाजगा हजरत ख्वाजा नवीद हुसैन साहब मद्दज़िल्लुल सजादा नशीं दरबार आलिया नक्शबंदिया मुजद्दिया गुजरांवाला शरीफ। आप फरमा रहे हैं महफिल पाका बाकायदा आगाज तिलावत कलाम रहमान से मुल्तमिस जनाब कारी अख्तर हुसैन नक्शबंदी से। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى सुभान अल्लाह। ما ودعك ربك وما قلى सुभान अल्लाह। وللآخرة خير لك من الأولى सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى سبحان الله سبحان الله سبحان الله ولسوف يعطيك ربك فترضى سبحان الله ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك सुभान अल्लाह। सब मिलके बोलिए सुभान अल्लाह। जरा मोहब्बत से बोलिए ना सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह वाकारी साहब। ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। وأما بنعمة ربك فحدث सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر सुभान अल्लाह وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين